अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मुल्क यमन में एक था बादशाह, हमारा तुम्हारा खुदा बादशाह। खुदा ने उसे वसी व अरीज हुकूमत दे रखी थी। ताकतवर फौज, जरखेज इलाके और दौलत के अंबार अता कर रखे थे। फिर भी वो 24 घंटे मलूल रहता। हर वक्त उसकी आंखें सोच में डूबी रहती, क्योंकि वो अपनी रियाया का हर दिल अजीज बादशाह था। उसकी हुकूमत में उसकी रियाया बड़े आराम व सुकून से रहती थी। बादशाह हमेशा उन पर अपनी नवाजिशें लुटाता रहता था, इसलिए उसकी रियाया उसे मलूल देखना पसंद ना करती थी। तमाम लोग बादशाह के गम की वजह मालूम करना चाहते थे, ताकि अपनी मकदूर के मुताबिक उसके गम को बांट लें। लेकिन उन्हें ये बात मालूम कैसे हो? वो अपने बादशाह की जितनी इज्जत और मोहब्बत करते थे, उतना ही उसका अदब भी करते थे। इसलिए खुद बादशाह से पूछने की किसी में हिम्मत ना हुई। आखिर सब लोग मिलकर मशवरा करके वजीर आजम के पास गए और उससे बादशाह के गम का सबब पूछा। वजीर आजम को खुद मालूम नहीं था, भला उन्हें क्या बताता। इसलिए लोगों के इसरार पर तय हुआ कि वजीर आजम रियाया का नुमाइंदा बनकर बादशाह की खिदमत में जाए और तमाम हाल दरियाफ्त करे। फिर सब मिलकर उसकी तदबीर दरियाफ्त करेंगे। अलगरज वजीर आजम बादशाह की खिदमत में हाजिर हुआ और दस्त बस्ता अर्ज किया, आलीजा, रियाया आपके गम से बेहद मलूल और परेशान है। वो आपके गम का सबब दरियाफ्त करना चाहती है। मेरी रियाया मुझसे बहुत मोहब्बत करती है, लेकिन क्या बताऊं वजीर आजम, मेरा गम ऐसा नहीं जो रियाया से दूर हो सके। जहां पन्हा, अगर इसे गुस्ताखी ना समझें तो अपने गम का सबब बता दें। गुलाम ज़ादा भी बेहद फिक्रमंद है। वजीर आजम ने हाथ जोड़कर कहा, तो सुनो वजीर आजम, मुझे औलाद का गम है। मेरी आखिरी घड़ी होने को आई, लेकिन अभी तक मैं औलाद की नेमत से महरूम हूँ। आखिर मेरे बाद इतनी वसी व अरीज हुकूमत को चलाने वाला भी तो कोई होना चाहिए। बादशाह ये कहकर खामोश हो गया और वजीर आजम वहाँ से चला आया और फिर रियाया को तमाम बातें बता दी। वो लोग कुछ देर तक तो आपस में मशवरा करते रहे, फिर एक जबान होकर बोले, बादशाह को औलाद होगी, जरूर होगी। हम लोग सब के सब मिलकर अल्लाह से दुआ करेंगे और हमें यकीन है कि अल्लाह इतने बहुत से लोगों की दुआ रद्द नहीं करेगा। ये कहते हुए सब चले गए और वजीर आजम सोचने लगा, कितनी अकीदत है इन्हें अपने बादशाह से, कितनी मोहब्बत करते हैं ये उससे। खुदा भी जरूर इनकी दुआ कबूल करेगा। और फिर मुल्क यमन के अवाम ने आसमान पर सर उठा लिया। दिन रात उठते बैठते बस उनका यही एक मशगला रहता। आखिर अल्लाह ताला ने उनकी दुआ कबूल की और एक रोज मुल्क यमन के अवाम की खुशियों का ठिकाना ना रहा। जब उन्हें ये खबर मिली कि उनकी दुआ मकबूल हुई, उनके बादशाह को खुदा ने एक चंदा जैसी बेटी अता की है और उधर बादशाह ने भी अपनी रियाया पर इनाम व इकराम की बारिश कर दी, अपने खजाने का मुंह खोल दिया। उस दिन के बाद से कोई गरीब ना रहा और मौसम से मौसम बदलते रहे। दिन हफ्ते में तब्दील हुआ, हफ्ते महीनों में और महीने साल में तब्दील होते चले गए। शहजादी ने भी जवानी की सरहदों पर कदम रख दिया। क्योंकि बादशाह को और कोई औलाद नहीं थी, इसलिए वो अपनी मोहब्बतों का तमाम खजाना उसी लड़की पर लुटाता रहता था। उसकी अदनासी ख्वाहिश भी उसके हुक्म का दर्जा रखती थी। वो कभी उसे मलूल ना होने देता। लेकिन एक दफा अचानक शहजादी की तबीयत खराब हो गई और ऐसी खराब हुई कि संभल न सकी। उस वक्त के बड़े बड़े वैद और हकीम इलाज करके थक गए, लेकिन शहजादी का मर्ज अपनी जगह से टस से मस न हुआ। अब तो बादशाह के गम का कोई ठिकाना ना था। वो रात दिन इसी फिक्र में रहता कि किसी तरह फिर शहजादी पहले जैसी भली चंगी हो जाए। इसलिए रात भर वो अपने खुदा से गिड़गिड़ा कर दुआएं मांगता, तमाम इबादत गाहों पर सर पटकता, क्योंकि उसे यकीन था कि खुदा ही उसे शिफा देगा। और आखिर खुदा ने उसकी सुन ली। एक दिन बादशाह अपने बाग में टहल रहा था कि अचानक एक नूरानी शक्ल का सफेद रेश बूढ़ा नमूदार हुआ और बादशाह से कहा कि शहजादी तंदुरुस्त हो सकती है, बशर्ते के सुनहरा सेब उसे खिलाया जाए। और इतना कहने के बाद फौरन ही वो गायब हो गया। बादशाह समझ गया कि ये गैबी मदद थी और फौरन ही उसने अपने मुल्क में ऐलान करवा दिया कि जो कोई सुनहरा सेब लाकर देगा, शहजादी की शादी उसके साथ कर दी जाएगी। लेकिन इस किस्म के सेब के बारे में किसी ने आज तक सुना भी नहीं था और ना ही देखा था। इसलिए जिसने भी सुनहरा सेब का नाम सुना, हैरान रह गया। दारुल हुकूमत से दूर, बहुत दूर, एक गैर मारूफ कस्बे में एक किसान रहता था। उसके 3 लड़के थे। चारों बाप बेटे अपने खेतों में मिलजुल कर काम करते और सीधी सादी जिंदगी गुजारते थे। एक रोज किसान बाजार से कुछ सामान खरीदने गया तो पूरी बाजारी में
اس نے بادشاہ کے اعلان کی بازگشت سنی اور حیران رہ گیا۔ اس نے اپنے دل میں سوچا تو کیا خدا اس پر اپنا کرم کرنے والا ہے، اور الٹے پیروں گھر واپس آیا۔ دوسرے دن صبح سویرے وہ اپنے باغ میں گیا۔ باغ کے مشرقی کنارے پر جہاں سیب کے درختوں کے جھنڈ تھے، ایک خوبصورت درخت کسی نوخیز دلہن کی طرح حسین پتیوں کی گھونگھٹ نکالے کھڑا تھا۔ اس کی ڈال ڈال سنہرے سیبوں سے لدی ہوئی تھی۔ کسان نے کچھ سیب توڑ کر ایک تھیلے میں بھر لیا اور انہیں لے کر اپنے بڑے بیٹے کے پاس آیا اور کہا، جاؤ یہ سیب بادشاہ کی خدمت میں پیش کرو، تمہیں ایک خوبصورت انعام اس کے بدلے میں ملے گا۔ لڑکا اسی وقت اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور خوشی خوشی اپنے سفر پر روانہ ہو گیا۔ ایک دن وہ ایک سنسان راستے سے گزر رہا تھا۔ اچانک راستے میں اسے نورانی شکل کا ایک سفید ریش بوڑھا نظر آیا۔ بوڑھے نے اس سے پوچھا، پیارے بچے تم کہاں جا رہے ہو اور تمہارے تھیلے میں کیا ہے؟ لڑکے کو شرارت سوجھی۔ اس نے کہا، میرے تھیلے میں بلیوں کے سر ہیں۔ کیا کہا؟ بلیوں کے سر؟ جاؤ ایسا ہی ہوگا۔ بوڑھا یہ کہہ کر غائب ہو گیا۔ لڑکے نے اپنے سر کو جھٹکا اور اپنی راہ کھو لیا۔ جب وہ بادشاہ کے محل پر پہنچا اور لوگوں نے آمد کی وجہ پوچھی تو اس نے فخر سے کہا کہ وہ سنہرے سیب لایا ہے۔ سنہرے سیب کا نام سنتے ہی لوگ اسے ہاتھوں ہاتھ بادشاہ کے پاس لے گئے، لیکن جب اس نے تھیلے کو کھولا تو اس میں بجائے سیب کے بلیوں کے سر نکلے۔ بادشاہ یہ دیکھ کر غضبناک ہو گیا۔ اس نے سمجھا شاید یہ میرا مذاق اڑانے آیا ہے۔ اس نے فوراً حکم دیا کہ اسے 25 کوڑے لگائے جائیں۔ 25 کوڑوں کا انعام لینے کے بعد وہ گھر آیا اور اپنے باپ کو تمام واقعہ کہہ سنایا۔ دوسرے دن کسان نے اپنے دوسرے بیٹے کو ایک تھیلا سیب دیے اور تمام ہدایات دینے کے بعد اسے بھی روانہ کیا۔ اس لڑکے کو بھی راستے میں ایک بوڑھا ملا۔ بوڑھے نے پوچھا، اچھے لڑکے تمہارے تھیلے میں کیا ہے؟ چوہے کی مینگنی، لڑکے نے اینٹ کر جواب دیا۔ اوہ اچھا جاؤ ایسا ہی ہوگا، یہ کہہ کر بوڑھا نظروں سے غائب ہو گیا۔ پھر وہ لڑکا بادشاہ کے محل پر پہنچا اور نوکروں سے کہلوایا کہ وہ سنہرے سیب لایا ہے۔ نوکر اسے بادشاہ کے پاس لے گئے اور بادشاہ کے پاس جب اس نے تھیلا کھولا تو اس میں سیب کی بجائے چوہوں کی مینگنیاں بھری ہوئی تھی۔ بادشاہ یہ دیکھ کر آگ بگولا ہو گیا اور اسے 50 کوڑے لگوائے۔ لڑکے نے گھر آ کر تمام واقعہ اپنے باپ سے کہہ سنایا۔ دوسرے دن کسان نے اپنے تیسرے اور سب سے چھوٹے لڑکے کو بھی ایک تھیلا بھر کر سنہرے سیب دیے اور تمام ہدایتیں دے کر روانہ کیا۔ راہ میں اسے بھی ایک بوڑھا ملا۔ بوڑھے نے پوچھا، کہو برخوردار کیا تمہارے تھیلے میں بھی بلیوں کے سر اور چوہوں کی مینگنیاں ہیں؟ کیا فرماتے ہیں محترم بزرگ؟ اس میں تو میرے باغ کے سنہرے سیب ہیں۔ اچھا جاؤ ایسا ہی ہوگا، یہ کہہ کر بوڑھا غائب ہو گیا۔ اور جب لڑکا بادشاہ کے محل پر پہنچا تو نوکروں سے کہا کہ بادشاہ کو اطلاع کر دیں، وہ شہزادی کے علاج کے لیے سنہرے سیب لایا ہے۔ نوکروں نے کہا، اگر تمہارے تھیلے سے بھی سیب کے علاوہ کچھ اور نکلا تو بادشاہ تمہیں قتل کروا دے گا۔ لڑکے نے کہا، پرواہ نہیں، تم مجھے لے چلو۔ نوکر با دل ناخواستہ اسے بادشاہ کے پاس لے گئے۔ وہاں پر جب اس نے تھیلا کھولا تو اس میں سنہرے سیب بھرے ہوئے تھے۔ بادشاہ یہ دیکھ کر بہت خوش ہوا۔ جب سنہرا سیب شہزادی کو کھلایا گیا تو وہ فوراً تندرست ہو گئی۔ بادشاہ نے شہزادی کی شادی اس لڑکے کے ساتھ کر دی۔ اس طرح اس لڑکے نے اپنی اچھی نیت کے بدلے ایک خوبصورت انعام پایا اور بقایا زندگی عیش و آرام سے بسر کی۔